औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब की दिल की गहराइयों से निकली रूहानी गुफ्तगू किताब है जी कहे फ़कीर। रुखसाना बशीर आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं माह शाबान की अहमियत व फ़जीलत और शब बारात की खुसूसियत, इसकी अहमियत, इसकी फ़जीलत, इसमें कौन सी इबादत करनी है, कौन सी दुआ मांगनी है। और जनाब आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि इस रात की खुसूसियत क्या है, इस रात को होता क्या है। जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि इस रात यानी शब बारात को जन्नत के 300 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। आखिरी पहर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जन्नत के दरवाज़े खुले हैं और हर दरवाज़े से फ़रिश्ता आवाज़ लगा रहा है कि है कोई आज की रात बख्शिश मांगने वाला, ताकि उसकी बख्शिश कर दी जाए। है कोई आज की रात रिज़्क़ मांगने वाला, ताकि उसको रिज़्क़ अता कर दिया जाए। इसी तरह हर दरवाज़े से फ़रिश्ता सदा लगा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये 300 दरवाज़े कब तक खुले रहेंगे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, अव्वल शब से तुलुए आफ्ताब तक ये दरवाज़े खुले रहेंगे। मुबारक है वो शख्स के जिसने इस रात में क़याम किया, जिसने इस रात में सजदा किया। इस रात में रुकू सुजूद करने वाले पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। इस रात अगर हम उस तरीक़े पर अमल कर लें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल रहा, तो इसका दोहरा सवाब हो जाएगा। एक तो सुन्नत की पैरवी हो जाएगी और दूसरा अल्लाह की बेपाया रहमत भी हासिल हो जाएगी। नंबर 1, सजदे में गिरकर हम वो दुआ मांग लें जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकीद फरमाई थी, यानी अल्लाहुम्मा आऊदु बिरिज़ाका मिन सखातिका व बि मुआफ़ातिका मिन उक़ुबातिका व आऊदु बिका मिनका ला उहसी सनाअन अलैका अंता कमा अथनैता अला नफ्सिक। ए अल्लाह, मैं तेरी नाराज़गी से तेरी रिज़ा और तेरी सज़ा से तेरी माफ़ी की पनाह चाहता हूँ। मैं तेरी ही पनाह लेता हूँ तेरे कहर व ग़ज़ब से। मैं तेरी तारीफ़ का अहाता नहीं कर सकता। तू वैसा ही है जैसे तूने खुद अपनी तारीफ़ फरमाई। नंबर 2, इस रात हम नवाफिल अदा करें और उसके बाद अल्लाह से दुआ करें। नंबर 3, शब बारात में कसरत से तिलावत कलाम पाक करने से अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी गुनाह के सरज़द होने का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाहों की बख्शिश मांगते रहे। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये आलम था, तो फिर हम जैसे आसी और गुनाहगार सारी रात रब ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी के सिवा और क्या मांग सकते हैं। तो मेरे अच्छे नाज़रीन, अल्लाह करीम हमें दिलों का गुदाज़ अता करे और
ایسے آنسو بھی عطا کرے کہ جو اس کے قرب کی تمنا میں بہائے جاتے ہیں، جو اس کے فراق میں بہائے جاتے ہیں، اور وہ آنسو بھی جو اس کے وصال کی سرشاری کو محسوس کر کے بہائے جاتے ہیں۔ کبھی اللہ بڑا قریب محسوس ہوتا ہے نا تو بھی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں، کبھی اس کو پکاریں اور ایسے لگے کہ جواب آ گیا ہے، تب بھی انسان خوشی سے ایسی کیفیت میں چلا جاتا ہے کہ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کو لگتا ہے میرا رب ہی بس میرا ہے، اور وہ اتنی قریب سے جواب دیتا ہے کہ آنکھیں آنسوں سے لبریز ہو جاتی ہیں کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میرا رب میرے ساتھ ہے، سب سے بہترین سننے والا، سب سے بڑھ کے ہمدرد، سب سے بڑھ کے تسلی دینے والا، سب سے بڑھ کے دکھوں کا مداوع کرنے والا۔ تو رب سے پھر بندہ رب ہی کو مانگ لے، جیسے شاہ صاحب بھی اکثر فرمایا کرتے ہیں کہ سب چھوڑیے رب سے رب کو مانگ لیجئے۔ جیسے شاہ صاحب نے جب عمرے پہ گئے تھے پہلی بار تو فرماتے ہیں کہ میں نے کہا چھوڑ سارا کچھ، چھوڑ ساری دنیا اور بس تو میرا ہو جا۔ مان کا اپنا طریقہ ہے نا، مانگنے کا اپنا انداز کہ بس تو میرا ہو جا۔ تو ہم بھی رب سے رب کو مانگ لیں، جب رب مل گیا تو سب مل گیا۔ اور میرے اچھے ناظرین، سکون اسی میں ہے، دنیا کی ساری دولت مل جائے، سب کچھ مل جائے، اگر رب کا قرب حاصل نہیں ہے، رب کے قرب کی سرشاری حاصل نہیں ہے تو بڑی بے سکونی ہے۔ اور اگر کچھ نہیں ملا اور انسان حضوری کے احساس میں رہتا ہے، ایک قرب میں رہتا ہے، تو بس یہی بلیسنگ ہے۔ اللہ کے دوستوں کی کیا خاص بات ہوتی ہے؟ یہی تو ہوتی ہے کہ وہ قرب کی سرشاری میں رہتے ہیں، وہ یقین کی سرشاری میں رہتے ہیں، وہ حضوری کے احساس میں رہتے ہیں۔ تو اللہ ہمیں اپنی رحمت اور فضل سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اپنے قرب کی، اپنی محبت کی سرشاری عطا فرما دے، اور ہر لمحہ حضوری کا احساس بھی عطا کرتے۔ گناہ گاروں کے پاس تو بس اس کی رحمت کا آسرا ہے۔